अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, आई होप यू गाइस आर डूइंग वेल। वेलकम टू अनदर वीडियो। यार आज मैं सुबह सुबह वीडियो बना रहा हूँ वॉक के साथ ये व्यू, और आप लोगों के लिए एक इन्फॉर्मेटिव वीडियो। तो मुझे बहुत से मैसेज आ रहे हैं कि भाई हाउ डू इंटरनेशनल स्टूडेंट्स अफोर्ड एजुकेशन इन अमेरिका। लोग कह रहे हैं कि भाई अमेरिका में तो एजुकेशन बहुत एक्सपेंसिव है, तो स्टूडेंट किस तरह ये अफोर्ड करते, किस तरह आप ये लाइफस्टाइल जीते, किस तरह आपको मज़े मिलते हैं अमेरिका में। तो आज इस वीडियो में मैं ये सारे पॉइंट्स कवर करूँगा, और साथ साथ में मैं अपना वॉक भी कर लूँगा कि भाई ऐसे आप क्या करेंगे कि आप यहाँ पे एजुकेशन भी अफोर्ड करें और साथ साथ अमेरिकन लाइफ को भी इंजॉय करें। मतलब इज़ दैट पॉसिबल? नहीं पॉसिबल तो है। आपको नज़र आ रहा होगा मेरी यूट्यूब की जर्नी, आप देख ले फ्रॉम डे 1 टिल नाउ। तो स्टेप वाइज मैंने प्रोसेस किया। अब स्टेप वाइज मैंने कैसे प्रोसेस किया वो मैं आप लोगों के साथ भी शेयर करूँगा, ताकि इन फ्यूचर अगर आप में से कोई भी यहाँ आए तो आप लोगों को पता हो कि आपने क्या करना है। अब जितने भी मेरे क्लाइंट्स आए हैं यहाँ पे अमेरिका में, आप सबको देख ले, अल्हम्दुलिल्लाह ऑल ऑफ देम आर सेटल नाउ। ठीक है, विद इन 1 मंथ सारे सेटल हो चुके हैं। सारे अपने जॉब भी कर रहे, अपने क्लासेस के लिए भी जा रहे, मेरे साथ वेकेशंस पे भी जा रहे, और साथ साथ कमा भी रहे, सेविंग भी कर रहे। तो कंपेयर टू एनी अदर स्टूडेंट जो कि पहले से यहाँ पे आया है या किसी और कंसल्टेंट से आ जाता है, आप उन दोनों का प्रोग्रेस चेक करें। मेरे क्लाइंट्स इस वक्त 100% आगे हैं। वो क्यों? क्योंकि भाई मैंने उनको गाइड किया, मैंने उनको रास्ते दिखाए, मैंने उनको कहा कि ये करना है, ये नहीं करना। तो आज इस वीडियो में मैं आप लोगों को भी गाइड करूँगा और आप लोगों को भी कहूँगा कि क्या क्या करना है। फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल भाई, एजुकेशन इन अमेरिका इज़ नॉट एक्सपेंसिव। अगर आप कंपैरिजन करें पाकिस्तान इंडिया का, तो यहाँ पे सेम ही अमाउंट आता है। अब एजुकेशन एक्सपेंसिव किसने बनाया? एजुकेशन एक्सपेंसिव बनाया पाकिस्तानी और इंडियन कंसल्टेंट्स ने, कि भाई आपको 1 करोड़ लगेगा, आपको 1.5 CR लगेगा। इस तरह कोई सीन नहीं है। अब मैं जब यहाँ पे आया तो मैंने तो अपना प्रोसेस खैर खुद किया था, लेकिन मुझे हेल्प आउट किया था मेरे कॉलेज ने, क्योंकि मैं उस वक्त जिस कॉलेज में था तो वो स्टूडेंट्स को स्टडी अब्रॉड के लिए हेल्प आउट करते थे। तो मैं जब यहाँ पे आया, मेरा साल का फ़ीस बन रहा था तकरीबन 55,000। उस टाइम मैं था प्राइवेट यूनिवर्सिटी में, नॉर्थ सेंट्रल में। यहाँ से आप अब सुन ले कहानी। 55,000 डिवाइड इंटू 2, तो तकरीबन मेरा आ रहा था तकरीबन 26 to 27,000 पर सेमेस्टर। इसमें लिविंग भी इंक्लूडेड था। तो मुझे तो पता लगा कि भाई मैं ये अफोर्ड नहीं कर सकता, और ना कोई स्टूडेंट ये अफोर्ड कर सकता है इन अमेरिका। मैंने वहाँ से अपने लिए रास्ते निकाले। मैंने उस टाइम सोचा कि मैं अपना कोर्स कैसे नीचे लाऊंगा, क्योंकि मुझे तो यहाँ पे बिज़नेस करना है। स्टडी पे हम पाकिस्तान में भी फोकस नहीं करते थे, तो अमेरिका में हम क्या स्टडी करते। मेरा सारा फोकस था बिज़नेस, लेकिन मुझे स्टेटस में भी रहना था, क्योंकि उससे ये होता है कि स्टेटस ख़राब नहीं होता। जब आप आउट ऑफ स्टेटस चले जाते हैं तो भाई आपका वीज़ा जो है वो रिवॉक हो जाता है। तो मैंने वहाँ से लिया राउट कम्युनिटी कॉलेज के लिए। अब कम्युनिटी कॉलेज बैचलर के स्टूडेंट को क्यों जाना चाहिए? वो इसलिए जाना चाहिए भाई कि कम्युनिटी कॉलेज में आपको मिलता है फ्रीडम ऑफ टेकिंग क्लासेस, नॉट टेकिंग क्लासेस, और साथ साथ में आपको ये भी मिल जाता है कि भाई साल में सिर्फ आपका 8 से 10 हज़ार डॉलर का खर्च आता है। तो साल में 12 महीने होते हैं। अगर ऑन एवरेज स्टूडेंट यहाँ पे 1000 भी पर महीना सेव करे, विच इज़ वेरी लेस, 1000 तो आप आराम से सेव कर सकते हैं यहाँ पे, फिर भी आप कम्युनिटी कॉलेज को आराम से खुद अफोर्ड कर सकते हैं। तो मेरा ये प्लान बना कि भाई मुझे कम्युनिटी कॉलेज जाना है। वहाँ से मैं गया कम्युनिटी कॉलेज। ठीक है, अब यहाँ पे मुझे तकरीबन सेव हो गए $40,000 मैंने सेव कर लिए, और मैं चला गया कम्युनिटी कॉलेज। वहाँ पे मैंने अभी 2 साल पूरे कर दिए। दिस इज़ माई लास्ट सेमेस्टर। तकरीबन कम्युनिटी कॉलेज में मेरे लगे होंगे अभी तक 12-13 हज़ार, क्योंकि मैंने वहाँ पे भी स्कॉलरशिप्स लिए, प्राइवेट स्कॉलरशिप्स भी लिए और ग्रांट्स भी लिए। तो मैंने सारा फीस वहाँ पर भी रिड्यूस कर दिया। तकरीबन मैंने अपने एसोसिएट डिग्री कर ली, साथ साथ में मैंने अपने बिजनेसेस भी इस्टेब्लिश किए। ई कॉमर्स हो गया, कंसल्टेंसी हो गई, फिर और डिजिटल में अभी उस पर काम कर रहा हूँ, रियल एस्टेट हो गया। तो साथ साथ वो भी करता गया, और साथ साथ मेरी डिग्री भी होती गई। अल्हम्दुलिल्लाह टुडे आई एम इन माय लास्ट सेमेस्टर, और ये मेरा आखिरी सेमेस्टर है। इसके बाद एक अलग जर्नी शुरू होगी मेरे लिए। तो भाई यहाँ से हो गई मेरी जर्नी कंप्लीट। अब जितने भी मेरे क्लाइंट्स आए अमेरिका में, सारे क्लाइंट्स को वीज़ा मिला यूनिवर्सिटी पे। जितने क्लाइंट्स भी आए सारे यूनिवर्सिटी पे, लेकिन मैंने उनका ट्रांसफ़र किया कम्युनिटी कॉलेज में। अब यूनिवर्सिटी पर आए, कम्युनिटी कॉलेज ट्रांसफ़र कैसे हुआ ये एक अलग प्रोसेस है, क्योंकि उन्होंने एक सेमेस्टर भी यूनिवर्सिटी में नहीं पढ़ा।
یوجولی جتنے بھی اسٹوڈنٹس آتے ہیں ان کو 1 سیمسٹر 2 سیمسٹر پڑھنے ہوتے کیونکہ یونیورسٹی ان کو ٹرانسفر کے لیے اجازت نہیں دیتی. لیکن الحمدللہ میں نے یہ اتنا محنت کیا کہ ان کے لیے میں نے راستے نکالے, اور جتنے بھی کلائنٹس تھے ساروں کو $30,000 ٹیوشن فیس میں بچ گئے. اب جتنے بھی اور کلائنٹس آئے ہیں کسی اور کنسلٹنٹ کے تھرو پاکستان سے, وہ سارے مجھ سے ہی کانٹیکٹ کرے کہ بھائی ہم تو آ گئے یہاں پر, اب آپ ہمارا ٹرانسفر کریں, آپ ہمیں کمیونٹی کالج بھیج دیں, کیونکہ یونیورسٹی تو ہمیں کمیونٹی کالج کی اجازت نہیں دے رہی, ٹرانسفر ریلیز نہیں دے رہی, تو اب ہم کیا کریں. میں نے ان کو یہ کہا بھائی کہ آپ نے جب پروسیس کرنا ہوتا ہے تبھی آپ نے یہ سوچنا ہوتا ہے کہ آگے آپ نے ٹرانسفر کرنا ہے یا نہیں کرنا, کیونکہ جتنے ایجنٹس پاکستان انڈیا میں ہے ان کا کانٹریکٹ ہوتا ہے ریکروٹمنٹ کانٹریکٹ اس کو بولتے, کہ بھائی وہ یونیورسٹی کو اسٹوڈنٹ دیتے, اور اسٹوڈنٹ جب یونیورسٹی کو پیسے دیتا ہے مطلب فیس, اس میں ایجنٹ کو تقریباً $5,000 سے $10,000 بن جاتے اور مل بھی جاتے. تو جب اسٹوڈنٹ کمیونٹی کالج ٹرانسفر کرے گا یونیورسٹی سے جو ایجنٹ کے تھرو آیا ہے, تو بھائی اس میں تو ایجنٹ کا بھی لاس ہوا اور یونیورسٹی کا بھی لاس ہوا. تو یونیورسٹی آپ کو تب اجازت نہیں دیتی, تب دیتی ہے جب آپ ان کو پورا فیس پے کر لیتے, وہ فیس نان ریفنڈیبل ہوتا ہے تقریباً $15,000 سے $20,000, اور پھر آپ کو بول دیتی ہے کہ بھائی اب آپ ٹرانسفر کر سکتے ہیں. تو پھر تو ٹرانسفر کا کوئی فائدہ ہی نہیں ہوا, آپ کے پیسے ضائع چلے گئے, اس ٹرانسفر کا کوئی مطلب نہیں ہے. لیکن میں نے اس طرح کیا بھائی کہ میں یونیورسٹی کے ساتھ ریکروٹمنٹ پہ کام نہیں کرتا, کیونکہ میں صرف ایک ہی کام کرتا ہوں, وہ ہے پیسے سیو کرنا, کلائنٹس کو پیسے سیو کروں. اس طرح میں نے کیا کیا, میں نے یہ کیا کہ بھائی ان کا ایڈمیشن سب کچھ یونیورسٹی پہ ہوا, لیکن جو کہ میرا کوئی کانٹریکٹ نہیں ہے یونیورسٹی کے ساتھ, نہ میں ان کا ایفیلیٹڈ ایجنٹ ہوں. میں نے آرام سے سارے اسٹوڈنٹ کا ٹرانسفر کیا شکاگو میں ہی, کہ میرے ساتھ اپنی کمیونٹی بلڈ اپ ہو جائے, اور الحمدللہ سارے ٹرانسفر سکسیزفل رہے, سارے اسٹوڈنٹس کو پیسے بھی بچ گئے, وہ بھی خوش میں بھی خوش, ساتھ میں وہ میرے نزدیک بھی آ گئے, ایک کمیونٹی بن گئی. اینڈ دس از واٹ یو ہیو ٹو ڈو اف یو آر کمنگ ٹو امیریکا. اگر آپ نے آنا ہے بھائی آپ نے یہ سیم اسٹریٹجی اختیار کرنی ہے. اگر آپ نے پیسے بچانے, اگر آپ کے پاس پیسے زیادہ ہے پھر تو آپ بھائی آرام سے جو ہے یونیورسٹی کو فیس دے دے, لیکن اگر آپ کے پاس پیسے نہیں ہے, یو وانٹ ٹو سیو منی, تو دس از دا اسٹریٹجی یو ہیو ٹو ڈو. تو یہ رہی بھائی انٹرنیشنل اسٹوڈنٹ ریالٹی ان امریکہ, کہ انٹرنیشنل اسٹوڈنٹ فیس افورڈ کر سکتے ہیں یہاں پہ, نہیں کر سکتے. اس ولاگ کے اندر آپ کو یہ جواب بھی آج مل گیا, اور ساتھ ساتھ میں میرا واک بھی کمپلیٹ ہو گیا الحمدللہ. بھائی اگر آپ نے ہم سے پروسیس کروانا ہے اپنا, تو کائنڈلی کانٹیکٹ اس آن کنسلٹنسی وتھ شایان اکاؤنٹ, وہاں سے ہم آپ کو رپلائی کریں گے. وی آر سوری اف وی ڈو ناٹ رپلائی آن ٹائم, کیونکہ بھائی ہمیں اس وقت تقریباً 1000 میسیجز پینڈنگ ہے, ساتھ میں جو ہمارے کال سیشنز ہے وہ بھی پری بکڈ ہو چکے ہیں, تقریباً سپتمبر سے آلریڈی بکڈ ہے, اکتوبر 20 تک چلا گیا ہے کال بکنگ. پھر بھی آپ اپنا میسج کریں ہمیں, لیکن فل میسج لکھے جس میں آپ ہمیں اپنا پروفائل بتائے, آئلس بتائے کہ آئلس کتنا ہے, ڈیولنگو کتنا ہے, اول ڈیٹیل. ہائی ہیلو میسج نہ کرے بھائی, ہائی ہیلو سے نہ مجھے پتہ لگتا ہے کہ آپ کا کیا پروفائل ہے, اور نہ ہم پھر رپلائی کرتے, بیکاز ہائی ہیلو کا ہم کیا جواب دیں. تو آپ کائنڈلی جب میسج کریں تو بالکل ڈیٹیل میں لکھا کرے کہ بھائی یہ میرا پروفائل ہے, یہ میرا ایجوکیشن ہے, یہ میرے ساتھ بینک اسٹیٹمنٹ ہے, اس انٹیک کے لیے میں پلان کر رہا ہوں, دس از مائی بجٹ اینڈ دس از واٹ آئی وانٹ فرام یو. مطلب ایک ڈیٹیل میسج جس میں مجھے بھی پتہ لگے اور آرام سے آپ لوگوں کو بھی پھر رپلائی مل جاتا ہے. دس از واٹ آئی وانٹ فرام یو. انشاءاللہ سی یو سون ان اندر ویڈیو. کمنٹس میں لکھے کہ اور آپ کو کون کون سی ویڈیوز چاہیے, کیا کیا انفارمیشن چاہیے, سو آئی کین پرووائڈ دیٹ انفارمیشن فار یو گائز. جزاک اللہ. ریممبر می ان یور پریئرز.